وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مقبول فرمایا ہے یا اللہ ان کے جو عہدہ ان کو عطا ہوا ہے اس کو مولا قدر بس محفوظ فرما, اس کو اچھا سنبھال کر قوم کی خدمت کرنے کی انہیں طاقت و سکت عطا فرما. یا رب العالمین نے جو عہدہ عطا کیے ہیں ان کو بھی مولا ان کی بھی مرداس فرما, ان کو بھی صحت عاجلہ کاملہ شفا کلی عطا فرما. سارے عالم کے لیے دعا ہے مولا تمام کو ہم آسمانی جسمانی روحانی بھلیا سے محفوظ فرما. عالی جناب وزیر کے سی آر سی ایم صاحب اور وزیر اعلیٰ محمود علی صاحب ان تمام کی عمر دراز فرمائیں. یا اللہ کرم فرما دے, رحم فرما دے, نظر بصر محفوظ فرما دے. یا اللہ جو بھی خدمات ہے حکومت کے یا اللہ تو قبول فرما. یا اللہ ہماری پارٹی کے اسٹیٹ سیکرٹری جناب امتیاز صاحب جو محبوب نگر کے ہیں اور کافی سینئر لیڈر ہے پالیٹکس کے اندر, انہیں آج مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا عہدہ دیا گیا ہے. اس کے لیے میں آنریبل سی ایم صاحب کے سی آر صاحب کا پارٹی پریزیڈنٹ صاحب کا اور ورکنگ پریزیڈنٹ کے ٹی راما راؤ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یقیناً یہ بڑا اہم پوسٹ ہے مائنارٹی کمیٹی کو جو بھی نئے نئے اسکیمس لاتے ہوئے انہیں فائدہ پہنچانے کے لیے یا انہیں اپنے سیلف ڈیولپمنٹ کے لیے مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے ذریعے کافی سپورٹ کی جاتی ہے. دو دن کے بعد ضرور ایک میٹنگ بلائی جائے گی اہم عہدیداروں کے ساتھ اور ہمارے جو مائنارٹی منسٹر ہیں کپلو ایشور صاحب کے ساتھ مائنارٹی فائنانس کو انہیں بھی بلایا جائے گا, فائنانس کے چیئرمین صاحب کو, تاکہ نئے نئے اسکیمز لاتے ہوئے سب ڈائریکٹ کس طرح
किस तरह उन्हें लोगों तक प्रोवाइड किया जाए। यकीनन आप कह रहे हैं डायरेक्टर्स की बात, वो भी बहुत जल्द डाल दिया जाएगा एक 3-4 दिन में, क्योंकि कभी अभी काफ़ी पोस्ट है, वो शायद मैं समझता हूँ एक 10-15 दिन में पूरे पोस्ट डिक्लेयर हो जाएंगे, क्योंकि साबिका में हमारे आनेबल सीएम साहब ने 8 चेयरमैन दिए थे माइनॉरिटीज़ को, तो ये नहीं कि सिर्फ माइनॉरिटी डिपार्टमेंट छोड़ के अदर डिपार्टमेंट भी दिया गया था। एक बार उगादी के बाद आनेबल सीएम साहब से भी मुलाकात की जाएगी, कहा जाएगा, और हमारे वर्किंग प्रेसिडेंट केटी रामाराव साहब से मजीद चेयरमैन डिक्लेयर होने के बाद तमाम जहाँ जो भी चेयरमैन से उनके डायरेक्टर से डाला जाएगा, ताकि पूरी टीम की तरह अच्छा काम किया जाएगा। यकीनन माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन के चेयरमैन इम्तियाज़ साहब के साथ जो माइनॉरिटी स्कीम्स है जो रुके हुए हैं काफ़ी दिन से, लोन स्कीम है, सेविंग मशीन स्कीम्स है, इससे पहले हम ऑटो दिए थे और डिस्ट्रिक्टों में भी ऑटो देने की बात वायदा किया गया था, ऐसे कई स्कीम्स हैं, उनको फिर से अगर इम्प्लीमेंट करेंगे तो माइनॉरिटी कम्युनिटी को फ़ायदा होगा, क्योंकि कोरोना की वजह से बहुत माशी हाल से तकलीफ में गुजर रहे हैं मुसलमान, उनको छोटे छोटे स्कीम्स लाकर किसी तरह अपने पाँव पर ठहराने के लिए हुकूमत की तरफ से जो हमारे आनेबल सीएम साहब ने रेजिडेंसी स्कूल खोलकर काफ़ी अच्छा काम किया, शादी मुबारक स्कीम से काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो रहा है माइनॉरिटीज़ को, उसी तरह कई एक स्कीम्स हैं इमाम और मोहसन के, इमाम मोहसन के भी कुछ पैसे बचे हुए हैं, कुछ लोगों के मतलब पैसे क्या, कुछ लोग 10,000 लोगों को दिया जा रहा है, कुछ पेंडिंग एप्लीकेशन है, इंशाल्लाह एक मीटिंग लेते हुए तमाम मसाइल जो भी है उसे हल किया जाएगा। रमजान का जो गिफ्ट दिया जाता है जी, इस साल भी अमल किया जाएगा? हाँ डेफिनेटली, रमजान का जो गिफ्ट है इसमें 3 जोड़े हैं, एक जो है कुर्ता पैजामा है, एक साड़ी है और एक सलवार है, घर के कम से कम 3 मेंबर को कपड़े दिए जा रहे हैं, और इंशाल्लाह ये हफ्ते के अंदर पहले हफ्ते में दे दिया जाएगा, ताकि लोग उन्हें सिला सकेंगे, ताकि पहन सकेंगे। बताइए।